8वीं करामत की मिसाल दलाइल नबुवा इमाम बहकी की किताब में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 2393 है। दलाइल नबुवा इमाम बहकी की किताब में सैयदना अनस इब्न मालिक कहते हैं और रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के उनके बारे में आता है दलाइल नबुवा में कि उनकी जमीन जो है वो खुश्क साली का शिकार हो गई। उनके किसान ने आगे कहा कि हजरत अपनी जमीन का कोई बंदोबस्त कर लें, कहत पड़ी है इस साल कोई फसल नहीं होगी, पानी का बंदोबस्त करें, बारिशें भी नहीं हुई हैं तो इस दफा तो भूखे ही मरेंगे। तो हजरत अनस इब्न मालिक अपने घर से निकले, खुले मैदान में अपनी जमीन पे गए, 2 नफिल पढ़े, अल्लाह के हुजूर दुआ की, ऐ अल्लाह बारिश नाजिल फरमा, तेरे खजाने में तो कोई कमी नहीं है। दुआ करके घर वापस आए और अपने गुलाम को कहा कि जाके देख बारिश हुई है कि नहीं हुई, अंदाजा करो, कॉन्फिडेंस लेवल तक हो। दुआ करके कहते तक बारिश हुई है कि नहीं हुई। वो कहता है कि जब मैं वहां पहुंचा तो मैंने देखा अचानक काले बादल नमूदार हुए, दूर दूर तक बारिश की कोई उम्मीद नहीं थी, और वो काले बादल सिर्फ उस जमीन पर नमूदार हुए, सिर्फ हजरत अनस इब्न मालिक की जमीन पर बारिश बरसा के वो बादल वापस चले गए। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बहुत बड़ी करामत है, हादसा नहीं था वरना सब पर होती, सिर्फ उस जमीन के ऊपर हुई। अल्हम्दुलिल्लाह। अब आखिरी 2 मिसालें जो हैं वो है बद्दुआओं से रिलेटेड, अल्लाह के नेक बंदों की जो बद्दुआएं लग जाया करती हैं। और ये नेक बंदे आप आजकल के कोई नेक बंदे ना समझिएगा, ये सहाबा ही हैं दोनों और डेफिनेटली सहाबा को ही नेक कहा जा सकता है, बाकियों के बारे में हम कंफर्मेशन क्या करें, एक के बुजुर्ग होते हैं, दूसरे गुस्ताखे रसूल या मुशरिक होते हैं। ये 9वीं मिसाल, सेकंड लास्ट आज की करामत की 9वीं मिसाल सही बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 3198, सही मुस्लिम में 4133 और 4134, मिशकात में 5953। सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बहनोई थे सईद इब्न जैद बिन अमर बिन नुफैल। ये वही सईद इब्न जैद हैं कि जिनके सामने जब मुगीरा इब्न शोबा ने हजरत माविया के सामने हजरत अली पे लानत करवाई, अबू दाऊद में 4648 और सुन्न नसाई अल कुबरा में 8208 नंबर हदीस है। यही सईद हैं जिन्होंने अशरा मुबशरा वाली हदीस सुनाकर मुआविया और मुगीरा इब्न शोबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को हजरत अली पर लानत करने से रोका। ये वही सईद इब्न ज़ैद है। इन पर एक औरत थी, उसने मुकदमा किया, उस औरत का नाम था अरवा बिनते औस। मुकदमा किया मरवान बिन हकम की अदालत में कि सईद इब्न ज़ैद ने मेरी जमीन हथिया ली है। तो मरवान ने इनको अदालत में बुलवाया। सईद इब्न ज़ैद ने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि मैं किसी की जमीन दबाऊं, इसके बाद कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात खुद सुनी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स ने किसी की एक बालिश जमीन भी दबाई तो 7 जमीनों का तोक उसके गले में डाला जाएगा क़यामत वाले दिन। जब मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात खुद सुन रखी है, मैं किसी की जमीन पे कैसे कब्जा कर सकता हूं। एक बालिश, यहां प्रॉपर्टी डीलर क्या करते हैं, पूरी पूरी जमीनें और प्लॉट गायब कर जाते हैं। एक बालिश जमीन कब्जा करने पर 7 जमीनों का तौक उसके गले पे डाला जाएगा। और बुखारी और मुस्लिम दोनों में यह हदीस मौजूद है। तो मरवान बिन हकम ने कहा कि बस सहाबी रसूल आपका इतना कह देना ही काफी है। लेकिन हजरत सईद इब्न ज़ैद की वहां तसल्ली नहीं हुई। उन्होंने कहा अल्लाह अगर यह औरत झूठी है तो इसको उस वक्त तक मौत ना देना जब तक यह अंधी ना हो जाए, और इसे अपनी जमीन में ही मौत देना, लोग देखें इसका हशर। और बुखारी और मुस्लिम के अल्फाज हैं कि मरने से पहले वो अंधी हो गई, मदीने की दीवारों को टटोलती थी वो, और वहां फिरती थी और कहती थी मुझे सईद की बददुआ लगी। और इसी तरीके से एक दिन फिर रही थी कि अपनी उसी जगह पर जहां पर उसने मुकदमा कायम किया था, एक कुआं था जिसमें गिरी और औंधे मुंह गिर के वहीं पर मर गई और वही उसकी कब्र बनी। बोले आउज़ु बिल्लाहि ताला। और ये एक जिंदा करामत थी। इस हवाले से सईद इब्न ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की दुआ कबूल हुई जो बद्दुआ थी। अब करामत की 10वीं और आखिरी मिसाल आज की अल मुस्तदरक लिल हाकिम में सही सनद के साथ 6121 है। इमाम हाकिम ने भी सही कहा, इमाम ज़ाहबी ने भी मुवाफकत की है, और ये हमारे रिसर्च पेपर नंबर 5B पर 41 नंबर हदीस ये लिखी हुई है। बड़ी अहम हदीस है कि सैयदुना कैस बिन अबू हाजिम ताबी रहिमहुल्लाह कहते हैं कि मैं मदीना शरीफ के बाजार में घूम रहा था कि मैं एक ऐसी जगह पर पहुंचा कि जिसको इहजार जियत कहा करते थे, को मदीने का बाजार था। मैंने देखा कि वहां एक शख्स घोड़ सवार है जो अपने घोड़े पर बैठा हुआ है और उसके गिर्द मजमा लगा हुआ है,
اور وہ سیدنا علی ابن ابی طالب کو گالیاں بک رہا ہے وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. یہ حضرت معاویہ کے دور میں پتہ ہے سب و شتم کا معاملہ ہوتا تھا. اب مجمع اس کے گرد لگا ہوا ہے اور وہ گالیاں بکا جا رہا ہے, کوئی اس کو روک نہیں رہا. سعد ابن ابی وقاص عشرہ مبشرہ میں سے وہاں سے گزر رہے تھے. انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ یہ مجمع کیسا ہے. لوگوں نے کہا کہ یہ وہ گھوڑ سوار جو ہے یہ حضرت علی کو گالیاں نکال رہا ہے. تو حضرت سعد ابن ابی وقاص مجمع چیرتے ہوئے آگے گئے, لوگوں نے ان کے احترام میں راستہ کھول دیا اور سیدھے اس گھوڑ سوار کے پاس پہنچے. اللہ اکبر. پھر اس شخص سے کہا کہ تو کس بنیاد پر سیدنا علی ابن ابی طالب پر لعنت بک رہا ہے, کیا دلیل ہے تیرے پاس حضرت علی پر گالیاں بکنے کی. اور پھر اس سے کہا اے گستاخ مجھے بتا کیا علی وہ شخص نہیں ہے جس نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا تھا. مجھے بتا کیا علی ابن ابی طالب کیا وہ پہلا شخص نہیں ہے جس نے سب سے پہلے رسول اللہ کے ساتھ نماز پڑھی تھی. اس وقت کوئی اور بندہ مسلمان نہیں تھا. کیا علی ابن ابی طالب دنیا سے سب سے زیادہ بے رغبت اور زاہد شخص نہیں تھا, دنیا کو طلاقیں دینے والا اور دنیا داری سے دور بھاگنے والا زاہد شخص نہیں تھا. کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں سب سے بڑھ کر علم والی شخصیت نہیں تھے. پھر سعد ابن ابی وقاص حضرت علی کے فضائل سناتے رہے. راوی کہتے ہیں اتنے فضائل سنائے اور اینڈ پر جا کر کہا کہ بتا کیا علی ابن ابی طالب رسول اللہ کا داماد نہیں تھا فاطمہ کا شوہر ہونے کی وجہ سے. کیا علی ابن ابی طالب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا نہیں اٹھایا کرتا تھا جنگوں کے اندر آگے آگے. تو اس علی کے اوپر لعنت کر رہا ہے وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. پھر سعد ابن ابی وقاص نے اپنے دونوں ہاتھ بلند کر کے قبلہ رخ اپنے چہرے کو کر کہا اے اللہ یہ گھوڑ سوار شخص تیرے ولیوں میں سے ایک ولی پر گالیاں بک رہا ہے, اپنی قدرت کا کرشمہ اسی وقت دکھا اور اس کو یہاں پر تباہ و برباد کر دے. ابھی مجمع بکھرا نہیں تھا. کیس صحابی کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اس کا گھوڑا بتکا اور اس گھوڑے نے اس کو ایک پتھر پر پٹک دیا, اس کا بھیجا وہیں پر نکل گیا دماغ اور وہیں پر وہ قتل ہو گیا. گھوڑے نے اسے مار دیا. یہ اس وقت زندہ کرامت ظاہر ہوئی حضرت سعد ابن ابی وقاص کی دعا سے. الحمدللہ یہ بہت بڑی کرامت ہے بھائیو. اسی کانٹیکسٹ میں میرا ٹروتھ ریویلنگ لیکچر ہے, مسئلہ نمبر 101, خلافت و ملوکیت صحیح مسئلہ خروج اور فکر حسین حق پرستی کی علامت ہے, جس میں جنگ صفین, نہروان اور جنگ جمل کے حوالے سے میں نے گفتگو کی ہے. میرے 2 ریسرچ پیپر ہیں. ریسرچ پیپر نمبر 5A رافضیت, ناسبیت اور یزیدیت کا تحقیقی جائزہ, اور دوسرا ہے 5B واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد حدیث کی روشنی میں, جس میں 150 طریق میں نے جمع کیے ہیں اہل سنت پاک.com پر اہل سنت کی کتابوں سے. وہ آپ ضرور پڑھیں تاکہ آپ کو یہ حقیقت پتہ چلے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محو کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین.